सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह और मैं हूं बुजुर्ग मौसम। 24 न्यूज के नाज़रीन के साथ साथ यूके 44 के नाज़रीन को भी खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताएं, सिंध से अगवा की गई हिंदू लड़कियों का मामला। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ट्वीट किया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर आला पंजाब को हिदायत की है कि सिंध से अगवा होने वाली 2 नौउम्र हिंदू लड़कियों के बारे में ऐसी इतलात हैं कि उन्हें रहीम यार खान से मुंतकिल किया गया है। इस मामले की फौरी तहकीकात की जाए और अगर ऐसा है तो बच्चियों की बाजियाब कराया जाए। वज़ीर आज़म ने सिंध और पंजाब हुकूमत को ये भी हिदायत की कि इस मामले पर मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करें। दूसरी तरफ वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला शहरियार आफरीदी ने भी मामले का नोटिस लेते हुए IG सिंध से रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि दोनों हिंदू लड़कियां पाकिस्तान की शहरी हैं, उनकी हिफाजत हमारा फ़र्ज़ है। तो आपको आगाह करेंगे, सिंध से अगवा की गई हिंदू लड़कियों का यह मामला। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर आला पंजाब को हिदायत की है कि सिंध से अगवा होने वाली 2 नौउम्र हिंदू लड़कियों के बारे में ऐसी इतलात हैं कि उन्हें रहीम यार खान मुंतकिल किया गया है। इस मामले की फौरी तहकीकात की जाएँ और अगर ऐसा है तो बच्चों को बाजियाब करवाया जाए। वज़ीर आज़म ने सिंध और पंजाब हुकूमत को ये भी हिदायत की है कि इस मामले पर मुश्तरका हिकमत अमली तैयार की जाए। और दूसरी तरफ वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला शहरियार आफरीदी ने भी मामले का नोटिस लेते हुए IG सिंध से रिपोर्ट तलब कर ली है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि दोनों हिंदू लड़कियां पाकिस्तान की शहरी हैं, उनकी हिफाजत हमारा फ़र्ज़ है। लाहौर के इलाके चूंग में घर में आग लग गई। आग मच्छर मारने वाली टिक्की के बायस लगी। 2 बच्चे झुलस कर जान बहक हो गए। मरने वालों में 7 साल का सुफियान और 9 साल का अरसलान शामिल है। तो इंतहाई अफसोसनाक ये वाक़या पेश आया है लाहौर का इलाका है चौंक, जहाँ पर घर में आग लग गई। आग मच्छर मारने वाली टिक्की के बायस लगी और 2 बच्चे झुलस कर जान बहक हो गए हैं। मरने वालों में 7 साल का सुफियान और 9 साल का अरसलान शामिल है, जबकि वालिदैन उस वक्त घर पर मौजूद नहीं थे जब ये हादसा पेश आया। इंतहाई अफसोसनाक 2 बच्चों की हलाकत हो चुकी है। लाहौर का इलाका है चौंक, जहां पर घर में आग लग गई। साहने क्राइसिस में शहीद होने वाले कराची के सैयद अरीब की मैयत न्यूजीलैंड से पाकिस्तान के लिए रवाना कर दी गई है। ज़राए के मुताबिक सैयद अरीब की मैयत अमारात की परवाज़ के जरिए दुबई के रास्ते कराची लाई जा रही है। सैयद अरीब की मैयत कल सुबह 10 बजे कराची पहुंचाए जाने का इम्कान है। तो साहने क्राइस्ट चर्च में शहीद होने वाले सैयद अरीब की मैयत पाकिस्तान रवाना कर दी गई है और कल जो है ये मैयत पाकिस्तान पहुंच जाएगी। ज़राए के मुताबिक सैयद अरीब की मैयत अमारात की परवाज़ के ज़रिए दुबई के रास्ते कराची लाई जा रही है। सैयद अरीब की मैयत कल सुबह 10 बजे कराची पहुंचने का इम्कान है और इसी हवाले से आपको बताएं कि रवाना मैयत कर दी गई है न्यूजीलैंड से। फैसलाबाद में पावर लूम्स मजदूरों की रैली पर फायरिंग हो गई। फायरिंग करते मुलजिमों की फुटेज 24 न्यूज़ ने हासिल कर ली है। फुटेज में मुलजिमों को फायरिंग करते हुए देखा जा सकता है। बात करते हैं फरजाना सदीक से। फरजाना बताएगा, फुटेज हम अपने नाज़रीन को दिखा रहे हैं, क्या मामला है? जी बिल्कुल, फैसलाबाद में गुज़श्ता रोज जो पाकिस्तान के मौका पर लेबर कौमी मूवमेंट के मजदूरों की जानिब से रैली निकाली गई थी, जिस पर मुलजमान ने मुश्किल होकर उन पर फायरिंग कर दी और तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया, जिसकी फुटेज 24 न्यूज़ को मौसूल हुई है। उसमें वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि मुलजमान हाथ में असला थामे हुए हैं और फायरिंग भी कर रहे हैं। दूसरी जानिब पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 मुलजमान को गिरफ्तार करते हुए उनसे असला भी बरामद कर लिया था, जबकि तशद्दुद के नतीजा में लेबर कौमी मूवमेंट के जो सेक्टर सदर हैं फखर, वो भी शदीद जख्मी हो गए थे। ठीक है, शुक्रिया फरजाना। तो कोयटा में कासी रोड मदनी स्ट्रीट घर में गैस लीकेज के बायस धमाके से बाप जाँ बहक जबकि 4 बच्चे झुलस गए। झुलसने वाले 4 बच्चों को बोलान मेडिकल कॉम्प्लेक्स अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मनासिर भी आप देख सकते हैं, हादसा ये पेश आया था कोयटा में कासी रोड मदनी स्ट्रीट घर में जब गैस लीकेज के बायस धमाका हुआ और बाप जाँ बहक जबकि 4 बच्चे झुलस गए। अभी आपको ले चलेंगे सक्कर, जहाँ पर खुर्शीद तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आज से बड़ी जरदारी आए, क्यों मौलाना फजल रहमान की पार्टी आए, क्यों शहबाज शरीफ आए या उसकी पार्टी आए,
کیوں جماعت اسلامی آئے؟ جب تم نہیں آتے ہم کیوں آئے؟ ہاں آؤ پارلیمنٹ میں بتاؤ کہ فارن پالیسی پہ یا ان پہ کیا کرنا ہے، ہم حاضر ہوں گے. اور پھر وہ آئے نہ آئے، کیونکہ پارلیمنٹ میں تو ہوگے نا، تو ہم پارلیمنٹ کا احترام کریں گے، اس کے اندر جائیں گے، کیونکہ ہم پارلیمنٹ کا احترام کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. یہی ہمارا جیاپا ہے، یہی ہماری سیاست ہے، اور یہی ہماری سیاست اس پاکستان کو بچا سکتی ہے اور پاکستان کے مستقبل کو بچا سکتی ہے. ان نوجوانوں کے لیے پیغام ہے جو اندھیری راہوں پہ چل پڑے ہیں، جن کو پتہ نہیں ہے کہ یہ شخص پاکستان، تو یہ اس وجہ سے اس مہنگائی جو تباہی کی طرف مہنگائی ہو رہی ہے، ان کی بالکل ناکام معاشی پالیسیز کی وجہ سے آج پاکستان کے غریب ترین لوگ عذاب میں ہیں، اس عذاب میں چل رہے ہیں. تو ان باتوں پہ ہمیں نکلنا پڑ رہا ہے. ہم کسی کو بچانے کے لیے نہیں نکل رہے، ہم عوام کو بچانے کے لیے نکل رہے ہیں، عوام کو مہنگائی سے در سے نکالنے کے لیے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. یہ ٹرین مارچ کر رہے ہیں، اس ٹرین مارچ میں عوام آئیں گے، ہر اسٹیشن پہ آئیں گے، ہر جگہ پہ آئیں گے، اور ہم جہاں بھی جائیں گے، ہمیں امید ہے کہ پاکستان کا جو عوام ہے وہ ہمارے ساتھ ہوگا اور دنیا دیکھے گی. اور اس کے بعد پی ایس ایل کے حوالے سے بتائیں تو پی ایس ایل کی فاتح ٹیم کوئٹہ کی سڑکوں پر نکل آئی. شہریوں نے کپتان راز احمد، احمد شہزاد، انور علی سمیت دیگر کھلاڑیوں کا خیر مقدم کیا. شہریوں نے کھلاڑیوں پر پھول بھی نچھاور کیے. یہ مناظر جو آپ دیکھ سکتے ہیں کوئٹہ کے ریڈیٹرز نے جہاں پی ایس ایل 4 کا فائنل جیتا، وہیں پر کوئٹہ میں اس وقت جشن کا سما ہے اور ابھی بھی سڑکوں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے ٹیم کا جو ہے استقبال کیا گیا. پھولوں کی پتیاں جو ہے نچھاور کی. بولو کوئٹہ پی ایس ایل 4 کی فاتح ٹیم. نون لیگ کے رہنما احسن اقبال کا کہنا ہے کہ بھارت کے ساتھ دوستی کے لیے بےتابی کی ضرورت نہیں ہے. حکومت پہلے حالات بہتر ہونے دے. حکومت اپوزیشن کی بجائے مہنگائی اور معاشی بدحالی سے لڑے. وہ شکر گڑھ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. حال تک بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات محاذ آرائی کی طرف تھے. بھارت نے پاکستان کے خلاف جارحیت کی. یوم پاکستان کے اوپر چین کے صدر نے بھی پاکستان کو مبارکباد دی. تمام پاکستان کے دوست ممالک نے پاکستان کو مبارک دی. لیکن وزیر اعظم کو بھارت کے وزیر اعظم کے پیغام کی اس قدر خوشی ہوئی کہ اس پہ ٹویٹ کر دیا. تو ان بےتابیوں کی کیا ضرورت ہے؟ ابھی حالات کو استحکام آنے دیں. اسی طرح پاکستان کے اندر اپوزیشن کے ساتھ مسلسل محاذ آرائی کے نتیجے میں جو ملک میں بے یقینی کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اس سے ملک ایک معاشی بحران کی طرف دن بدن دھنستا جا رہا ہے. ہماری گروتھ ریٹ نیچے آ رہی ہے. اس وقت حکومت جب سے برسر اقتدار آئی ہے، عوام پر مہنگائی کا بوجھ میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے. بجلی اور گیس کے بلوں نے لوگوں کی چیخیں نکال دی ہیں، اور ہم تقریباً پچھلی 8 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی کی شرح پر چلے گئے ہیں. تو اس لیے حکومت کو اس وقت ضرورت ہے کہ معیشت کی طرف توجہ دے اور سنجیدگی اختیار کرے. وہ اس کی لڑائی اپوزیشن سے نہیں ہونی چاہیے، اس کی لڑائی مہنگائی سے، بے روزگاری سے اور معاشی بدحالی سے ہونی چاہیے. مفتی تقی عثمانی پر نیپا چورنگی کے قریب قاتلانہ حملے کا معاملہ. تفتیشی حکام نے کراچی کے مختلف مقامات کی فوٹیجز حاصل کر لیں. دہشت گردوں کا گروپ ملینیم مال پر مفتی تقی عثمانی کا انتظار کر رہا تھا. ابتدائی شواہد سے لگتا ہے کہ حملہ آوروں نے 3 کلومیٹر پیچھا کرنے کے بعد 2 ہتھیاروں سے فائرنگ کی. مزید بات کرتے ہیں دانیل صحیح سے. دانیل بتائے گا اب تک کیا پیش رفت ہوئی؟ جی دیکھیں، بالکل کراچی میں گزشتہ دنوں گلشن اقبال نیپا چورنگی پر معروف عالم دین مفتی تقی عثمانی پر قاتلانہ حملے کے حوالے سے سیکیورٹی اداروں نے مفتی تقی عثمانی کے جو حملے کا جو مقدمہ ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو منتقل کرنے پر غور کرنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ اس کی تفتیش کے لیے حکام کا کہنا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ اس کی جو ہے مؤثر طریقے سے تحقیقات کر سکتی ہے. جبکہ اس کے علاوہ جو تحقیقاتی ادارے ہیں انہوں نے جائے وقوع کے اطراف کی مختلف سی سی ٹی وی فوٹیج بھی حاصل کر لی ہیں. اور حکام کے مطابق جو دہشت گرد تھے، جو حملہ آور تھے، انہوں نے ملینیم مال پر مفتی تقی عثمانی کا انتظار کر رہے تھے. ملینیم مال سے مفتی تقی عثمانی کی گاڑیوں کا تعاقب شروع کیا گیا ہے، جو گلشن اقبال نیپا چورنگی پر آ کر تقریباً 3 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے بعد دہشت گردوں نے مولانا تقی عثمانی کی گاڑی کو نشانہ بنایا. آپ نے ہمیں آگاہ کیا دانیال.
لاہور کے علاقے نیازی چوک میٹرو اسٹیشن کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق 2 زخمی ہو گئے۔ لاہوریوں کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ لاہور کا علاقہ ہے نیازی چوک میٹرو اسٹیشن کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق جبکہ 2 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ زخمیوں کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے اورنگی میں نوجوان کو قتل کرنے کا واقعہ، موٹر سائیکل سوار ٹارگٹ کلرز کی سی سی ٹی وی فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی، جبکہ سندھ پولیس نے مہم کے دوران جعلی نمبر پلیٹ لگی متعدد سائیکلیں تحویل میں لے لیں۔ اسی حوالے سے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ مقتول نوجوان وجاہت کو قتل کرنے والے مبینہ حملہ آور موٹر سائیکل سوار ٹارگٹ کلرز کی سی سی ٹی وی 24 نیوز نے حاصل کر لی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ موٹر سائیکل سوار مبینہ ملزمان نے چہرے پر ماسک اور ہیلمٹ لگا رکھا ہے۔ واقعے کا مقدمہ مقتول کے کزن کی مدعیت میں اورنگی تھانے میں درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی گئی، جبکہ ملیر اور قائد آباد میں پولیس کی جعلی نمبر پلیٹ لگی گاڑیوں کے خلاف اسنیپ چیکنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ مہم کے دوران پولیس نے 5 سے زائد موٹر سائیکل تحویل میں لے کر ضابطے کی کارروائی شروع کر دی۔ بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے ٹویٹ کر کے پاکستان میں بھارتی ہائی کمشنر سے سندھ سے 2 ہندو لڑکیوں کے اغوا کی رپورٹ طلب کی، جس کے جواب میں وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ٹویٹ کیا کہ میم یہ مودی کا بھارت نہیں، عمران خان کا نیا پاکستان ہے جہاں اقلیتوں کو مکمل حقوق حاصل ہیں۔ پاکستان کے جھنڈے میں بھی سفید حصہ اقلیتوں کی ترجمانی کرتا ہے۔ ہندو لڑکیوں کا اغوا پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے۔ امید ہے بھارت دوسرے ممالک پر نظر رکھنے کی بجائے اپنے ملک میں اقلیتوں کے حقوق کی پاسداری کرے گا۔ تو منہ توڑ جواب دیا ہے بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کو فواد چودھری نے، اور جب انہوں نے ٹویٹ کیا پاکستان میں بھارتی ہائی کمشنر سے سندھ سے 2 ہندو لڑکیوں کے اغوا کی رپورٹ طلب کی، جس کے جواب میں وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ٹویٹ کیا کہ میم یہ مودی کا بھارت نہیں، عمران خان کا نیا پاکستان ہے جہاں اقلیتوں کو مکمل حقوق حاصل ہیں۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد آج خیبر پختونخوا کے دورے پر ہیں۔ شیخ رشید نے درگئی کے لیے ٹرین کا افتتاح بھی کر دیا اور اسی طرح تخت بھائی درگئی کا وزٹ بھی کر رہے ہیں۔ تاہم شاید وزیر ریلوے کو یہ علم نہیں ہے کہ پشاور ریلوے اسٹیشن کے احاطے میں ریلوے کا کیا حال ہے۔ آفتاب محمد سے مزید بات کرتے ہیں۔ جی آفتاب۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد چونکہ آج خیبر پختونخوا کے دورے پر ہیں اور اس موقع پر اب سے تھوڑی دیر قبل انہوں نے درگئی کے لیے جو ٹرین کا ہے اس کا بھی افتتاح بھی کر دیا ہے، ساتھ ساتھ وہ نوشہرہ اسی طرح جو تغبائی ہیں بھی وزٹ کر رہے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو شیخ رشید احمد کو پشاور کے جو خود ریلوے کی حالتیں ہیں یہاں پر خصوصاً اس وقت جہاں ہم خود بھی موجود ہیں نوتیق جدید، تو یہاں کے ریلوے کی حالت یہ ہے کہ یہاں پر پٹریوں پر بچے کھیل رہے ہیں۔ پٹریاں جو یہاں پر تجاوزات کے باعث یہاں پر جو لوگوں نے گندگی یہاں پر ڈالی ہے تو اس کے بعض جگہ پر غائب بھی دکھائی دے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ یہاں پر تجاوزات کی بھی برمار ہیں۔ اس طرح جو سرکاری طور پر یہاں پر ایک سڑک بھی اس پر بنا ہے اور حال ہی ہے یہاں پر اگر اس وقت ہم دکھا بھی دیں تو ریلوے اسٹیشن کے قریب ہی یہاں پر واقعہ جو پٹڑی کے مقام پر ہے تو لوگ یہاں پر کرکٹ کھیل رہے ہیں۔ ریلوے کی حالت یہ ہے کہ گٹر کی پانی لوگوں کی جو گھروں کے پانی کا استعمال ہوتا ہے تو یہاں پر اس میں یہاں پر آ کر بہتی ہے تو بہت گندگی کی حالت میں ہے یہاں پر۔ اور اس موقع پر دیکھا دے رہا ہے کہ وفاقی وزیر کو شاید یہ علم ہوگا یا نہیں کہ خود پشاور اسٹیشن کے قریب ہی ریلوے کا یہ حال ہے جہاں پر اس وقت جو ریلوے کی پٹڑیاں ہیں یا ریلوے کی یہاں پر جو اراضی ہے تو ٹرین چلانے کے لیے اس وقت قابل ہی نہیں رہی۔ ٹھیک ہے شکریہ۔ تاریخی ریلوے اسٹیشن خیرپور سہولتوں سے محروم ہے، مسافروں کے لیے بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں مگر حکام خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ بات کرتے ہیں لیاقت راجپر سے۔ لیاقت بتائے گا کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ریلوے اسٹیشن خیرپور پہ۔ یہ ریلوے اسٹیشن خیرپور انگریز دور سے لے کر خیرپور ریاست کے زمانے میں قائم ہوئی تھی لیکن ابھی جو ہے وہ اجڑ چکی ہے۔ یہاں پہ مسافروں کو یہی شکایت ہے کہ ایک تو ٹرینیں جو ہے وہ لیٹ سے آتی ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ پینے کا صاف پانی اور ٹوائلٹ مہیا نہیں ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ بیٹھنے کے لیے مسافر خانہ بھی جو ہے وہ تعمیر نہیں ہو سکا ہے، جس کے باعث اکثر خواتین، مرد اور بچے مسافر جو ہے وہ دھوپ کا شکار ہو جاتے ہیں اور باہر زمین پہ بیٹھنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ یہاں شیخ رشید نے دعویٰ کیا تھا کہ
सिंध समेत पूरे पाकिस्तान के रेलवे स्टेशन में जदीद निज़ाम नस्ब किया जाएगा और जदीद जो है वो इनको सहूलियात दी जाएंगी। लेकिन और उसके बरक्स यहाँ पर खैरपुर के रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों को कोई भी आज तक सहूलत मुहैया नहीं की गई है। जी ठीक है, शुक्रिया आपने हमें आगाह किया। उधर नाज़रीन, सोनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद और जीवे जीवे पाकिस्तान जैसे मकबूल मिली नगमे गाने वाली गुलकारा शहनाज बेगम चल बसी। 67 साला शहनाज बेगम का इंतकाल ढाका में उनके घर पर दिल का दौरा पड़ने से हुआ। लाहौर एयरपोर्ट पर ANF ने 3 रुकनी मुनशियात स्मगलिंग गैंग गिरफ्तार कर लिया। कनाडा से आने वाले मुसाफिर के बैग से 2 करोड़ की मुनशियात बरामद कर ली गई। इस पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सईद अहमद। सईद बताएगा क्या कार्रवाई की गई है, क्या तफसील रही? बिल्कुल एंटी नार्कोटिक्स स्पोर्ट्स पंजाब डिवीजन की लाहौर एयरपोर्ट पर बड़ी कार्रवाई है और कार्रवाई के दौरान 3 रुकनी मुनशियात स्मगलिंग गैंग पे वो गिरफ्तार कर लिया है। कार्रवाई के दौरान कनाडा से आने वाले मुसाफिर के बैग से 2 करोड़ रुपए मालिक की मुनशियात हैं वो बरामद हुई है और सराय के मुताबिक कैनेडियन नेशनल होल्डर मुसाफिर खिदर मोहम्मद शराजी जो है वो PK 798 के जरिए टोरंटो से लाहौर पहुंचा जाके दौरान चेकिंग मुसाफिर से 1 किलो कोकीन और 3 किलो जो मैरिजुआना है वो बरामद की गई है और मुसाफिर से बरामद मुनशियात की कुल कीमत है वो तकरीबन 2 करोड़ रुपए है बताई जा रही है। और ANF जराये के मुताबिक मुसाफिर की गिरफ्तारी के बाद गैंग के जो दीगर 2 मेंबर थे जिनमें मोहम्मद तौसीफ और दानियाल अमजद नामी 2 मुनशियात फरोश हैं उनको भी गिरफ्तार है वो कर लिया गया है, जबकि मुलजमान के कब्जे से मुनशियात के साथ साथ एक अदद। ठीक है, शुक्रिया सईद आगाह करने का। तो गुजरांवाला में बारात की गाड़ी दुकान के सामने खड़ी करने पर झगड़ा हो गया। शादी हॉल मैदान जंग बन गया। एक दूसरे पर लातों घूसों की बारिश कर दी गई जिससे 5 अफराद जख्मी भी हो गए। ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं। 24 न्यूज़ ने CCTV फुटेज जो है हासिल कर ली है। तो बारात थी जिसकी गाड़ी पार्क करनी थी और एक दुकान के सामने जब गाड़ी पार्क की तो झगड़ा हो गया और खूब मार पिटाई देखने में आई। उधर गुजरांवाला में इदारा मुस्तफ़ा इंटरनेशनल के ज़ेर-ए-एहतमाम मुस्तफ़ाई इज्तिमा जारी है जिसमें मुल्क भर से हज़ारों अफराद शरीक हैं। मुस्तफ़ाई इज्तिमा से आर्मी मुबल्लिग़ मजहबी स्कॉलर अल्लामा रज़ा साक़िब मुस्तफ़ाई खिताब करेंगे। जाहिद इकबाल से बात करते हैं। जी जाहिद। जी बिल्कुल, अदारतुल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल के ज़ेर-ए-तमाम आज गुजरांवाला में एक मुस्तफ़ाई इज्तिमा का इनकाद किया गया है जिसमें शिरकत के लिए मुल्क भर से जो शहरियों की बड़ी तादाद यहाँ पर पहुँचना शुरू हो चुकी है, जबकि तैयारियाँ इज्तिमा के हवाले से मुकम्मल तौर पर कर ली गई हैं और आज के इज्तिमा से अपने मखसूस अंदाज में आलमी मुबल्लिग़ इंटरनेशनल स्कॉलर हज़रत पीरज़ादा रज़ा साक़िब मुस्तफ़ाई साहब अपने मखसूस अंदाज में खिताब फरमाएंगे। आज के इज्तिमा में 2 कॉन्फ्रेंसों का इनकाद किया गया है, जिसका पहली नशिस्त जीवे पाकिस्तान के नाम से कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया है, जबकि दूसरी इस्लाहे उम्मत के नाम से कॉन्फ्रेंस होगी। इसमें मुल्क भर से जो शहरियाँ बड़ी तादाद में शिरकत के लिए यहाँ पर अदारतुल मुस्तफ़ा के मरकज़ में पहुँच रहे हैं, जबकि सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं, जबकि आने वाले तमाम अफराद को जामिया तलाशी के बाद यहाँ पर अंदर आने की इजाज़त दी जा रही है। इज्तिमा में जो रज़ा साक़िब मुस्तफ़ाई साहब हैं वो नमाज ज़ोहर के बाद अपने मखसूस और खूबसूरत अंदाज में खिताब फरमाएंगे। तैयारियाँ मुकम्मल हैं। शहरियों की बड़ी तादाद मुल्क भर से इस इज्तिमा में शिरकत के लिए यहाँ पर पहुँच रही है। जी बख्तावर भुट्टो जरदारी ने वजीर आज़म इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया है। ट्वीट में कहा कि अशराफिया अपने इलेक्शन और ऑफशोर कंपनीज छुपाती है, बैरून मुल्क जायदादें खरीदती है। फनी गाला में रहते हैं और सिर्फ 1 लाख रुपए टैक्स देते हैं और आवाम को टैक्स देने के लिए लेक्चर दिए जाते हैं। तो एक बार फिर तनकीद का निशाना बनाया गया इमरान खान को बख्तावर भुट्टो जरदारी की जानिब से। कराची में संडे को फंडे बनाने के लिए बच्चों के साथ बड़ों ने साहिल का रुख कर लिया। गर्मी को भगाने के लिए शहरी समंदर की लहरों से खूब लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। इसी हवाले से सजाद अली की रिपोर्ट देखते हैं। भगाने के लिए कराची वाले समंदर किनारे चले आए। कोई समंदर की ठाटे मारते लहरों से खेल रहा है तो कोई कर रहा है घुड़सवारी करके खूब इंजॉय। संडे को फंडे मनाने के लिए शहरी सुबह सवेरे से ही सी व्यू का रुख कर लेते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों ने भी घुड़सवारी की। शहरी कहते हैं बच्चे इम्तिहान से फारिग हुए, सैर व तफरी के लिए समंदर की सैर करने आए हैं।
अच्छा मंदिर था, काफ़ी अच्छा मंदिर था और मौसम भी बहुत अच्छा था। अभी भी पानी में अच्छा खासा मज़ा आया, ठंडा ठंडा पानी था, पैरों में लगा, बहुत मज़ा आया। बहुत अच्छा मौसम हो रहा है और यहाँ बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि पानी ठंडा हो रहा है और गर्मी हो रही है तो मज़ा भी आ रहा है। बच्चों के पेपर हो गए, अब ये कि छुट्टियाँ पड़ी हैं तो एंजॉय करेंगे थोड़ा सा। बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, ये घोड़ा भी इतना तेज़ भागता है, मज़ा बहुत आ रहा है। समंदर पे और ज़्यादा मज़ा आता है जब पाँव गीले करते हैं। महकमे मौसमियात ने शहरियों को खबरदार किया है कि आज चमकता हुआ सूरज गर्मी में मजीद इजाफा कर सकता है। कैमरामैन शौकत अली के साथ सज्जाद अली, 24 न्यूज़ कराची। इस बुलेटिन से इतना ही, हमारे साथ रहिए।